नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो 8 सफ़र के हवाले से है। सूरतुल फातिहा का ऐसा अमल है जिसको आपने सिर्फ और सिर्फ 8 मरतबा करना है। इंशाअल्लाह ताला इस अमल को जिस तरह से मैं आपसे जिक्र करूंगी, अगर आपने इस तरह से कर लिया तो आपके बेड़े पार हो जाने हैं। अल्लाह पाक ने आप पर अपनी करम नवाजियां करनी है। इंशाअल्लाह ताला आपसे तंगियां दूर होंगी, दुनिया और आखिरत की वुसअतें आप पर होंगी। अल्लाह पाक आप पर हर किस्म की करम नवाजी फरमाएंगे। इंशाअल्लाह ताला आपको अजर व सवाब भी मिलेगा और उसके अलावा जो आप अल्लाह से तलब करेंगे आपको वो भी अल्लाह पाक अता फरमाएंगे। क्योंकि इंसान दुनियावी अगराज के पीछे पड़े हुए हैं लेकिन अल्लाह ताला के लुत्फ की बारिशों को कभी महसूस नहीं करते हैं। तो आज का अमल इंशाअल्लाह आपको अल्लाह के जिक्र से लुत्फ अंदोज करेगा। अल्लाह ताला की आयात में अल्लाह ताला ने क्या छुपा रखा है आपको वो महसूस करवाएगा। तो आपने वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनना है। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। किस कदर अल्लाह जल्ला शानू की तरफ से इनाम और एहसानात की बारिश है कि एक मामूली सी चीज हम पढ़ें, उस पढ़ने में हमें किसी किस्म की मुशक्कत भी नहीं करनी पड़ी है ज्यादा। सिर्फ और सिर्फ 8 मरतबा ही तो सूरतुल फातिहा को पढ़ना है, लेकिन इसके अजर को आप किस तरह से बढ़ा सकते हैं या अपनी हाजात को किस तरह से आप मनवा सकते हैं, इसको इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं। सहाबा कराम ने फरमाया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इंसान किसी भी चीज को उसके माना को महसूस करते हुए पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसके सवाब को, उसकी इनायात को अल्लाह ताला 20 लाख तक उसको बढ़ाकर अल्लाह पाक अता फरमाते हैं, जिसको हक ताला शानू फरमाते हैं युज़ाइफ़हुमा व युअति मिन लदुन्हु अजरन अज़ीमा। अल्लाह पाक कुरान करीम में इरशाद फरमाते हैं कि हम इसके सवाब को बढ़ाते हैं और इसको बहुत सा अजर देते हैं। अब उसको 20 लाख तक फरमाया गया है। आज का जो अमल है जो मैं आपसे जिक्र करी हूँ वो आपको दुनिया की बड़ी से बड़ी दौलत भी इंशाअल्लाह दिलवाएगा, बड़ी से बड़ी आपकी हाजत अल्लाह के हाँ कबूल करवाएगा। सूरतुल फातिहा का लफ्ज़ी तर्जमा भी मैं आपसे जिक्र करूंगी, इसको जरा महसूस करते हुए, इसके तर्जमे को महसूस करते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीका कार बतलाया उसको पढ़ते हुए अगर आप इस अमल को कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह आपको दुनिया की हर नेमत अल्लाह पाक अता फरमाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सब तरह की तारीफ अल्लाह ही के लिए है जो रब है तमाम मखलूकात का। ख्वाह वो कोई भी मखलूक है, हर मखलूक का रब है और हर एक की फरियाद को अल्लाह सुन रहा है। रब किसको कहते हैं? जो इंसान को परवान चढ़ा, वो जब एक नापैद चीज होता है तब से लेकर जब तक वो इस दुनिया में मौजूद है तो उसको दर्जा बदर्जा पहुंचाने वाला बुलंदियों तक वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की जात है। और रब उसी को कहते हैं जिसका लुग़वी माना है। और अल्लाह पाक फरमा रहे तमाम मखलूकात का रब मैं हूँ। अर्रहमानिर रहीम, बहुत मेहरबान, निहायत रहम करने वाला। कोई जब उसके दर पर चला जाता है तो वो मेहरबानी से उसकी हाजात को सुनता भी है और उस पर रहम भी फरमाता है, निहायत रहम फरमाता। मालिक यौमिद्दीन, और जो इस दुनिया में अल्लाह के दर पर चला जाता है तो फिर अल्लाह ताला उसको याद दिला रहे हैं कि देखो मैं हाकिमियत के दिन का, यानी कि जिस दिन इंसाफ कायम होगा उस दिन का हाकिम भी मैं ही हूँ। कि देखो निहायत तवज्जो से इस दुनिया को गुजारना, कहीं किसी गफलत में नहीं पड़ जाना। फिर आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि तुम्हें इस दिन में इंसाफ किस तरह से मिलेगा। और अल्लाह ताला आगे तलकीन फरमा रहे हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि तब जब तुम मेरी ही इबादत करो और मुझ ही से मदद मांगो। और अल्लाह ताला तलकीन फरमा रहे हैं कि तुम मुझसे मांगो इस चीज की तौफीक कि या अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से हम मदद मांगते हैं। फिर हमने उसके साथ साथ और क्या करना है? अल्लाह ताला आगे तलकीन फरमा रहे हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, कि हिदायत दे हमें सिरात मुस्तकीम की। दुनिया में ढेरों लोग हैं जो कामयाब भी हैं, दुनिया को लेकर चल रहे हैं, हर तरह के लोग पाए जाते हैं, लेकिन सिरात मुस्तकीम मांगकर अल्लाह से कामयाब लोग बहुत कम हैं। तो हमें सिरात मुस्तकीम मांगनी है। फिर आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं देखो कौन से लोगों में तुम्हारा शुमार होना चाहिए, वो सिरात मुस्तकीम। क्योंकि अल्लाह पाक फरमाते हैं कि उस रास्ते पर जिन पर मैं फजल कर रहा हूँ, फजल दुनियावी नेमतों से उनको अल्लाह पाक ने सरशार किया हुआ है, दुनियावी नेमतें उनको खूब दी हुई हैं। और ना कि उन लोगों के रास्ते पर
جو گمراہوں کا راستہ ہے یا اللہ، یا جن پر تو غصے ہوتا ہے۔ تو آپ نے ان تمام الفاظ کو غور اور توجہ سے پڑھتے ہوئے 8 مرتبہ، جب صرف اور صرف 8 مرتبہ آپ نے سورۃ الفاتحہ کو پڑھنا ہے، تو ان الفاظوں پر آپ نے نہایت غور اور توجہ رکھنی ہے۔ اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اس دنیا میں جو ہے وہ 4 قسم کے آدمی پائے جاتے ہیں۔ بعض لوگ تو ایسے ہیں جن پر دنیا میں وسعت ہے، آخرت میں تنگی ہے ان کے لیے، اور بعض ایسے ہیں جن میں دنیا میں تنگی اور آخرت میں وسعت ہی وسعت ہے، اور بعض ایسے ہیں کہ دونوں جہاں میں وسعتیں ہیں ان کے لیے، اور بعض ایسے ہیں کہ دونوں جہاں میں ان کے لیے تنگی ہے، نہ دنیا میں ان کے لیے کوئی حصہ ہے نہ آخرت میں کوئی حصہ ہے۔ لیکن جب ہم اس چیز کو لے کر چلتے ہیں تو ہمیں ان لوگوں پر جن پر اللہ فضل کر رہا ہے وہ بھی ہمیں، یعنی کہ ہمیں دنیا میں جہان میں بھی وسعت ملے گی اور آخرت میں بھی وسعت ملے گی، تب ملے گی۔ اس کے حوالے سے امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب انسان الفاظ کے معنی کا تصور کا لحاظ کرتے ہوئے پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی اصل میں اللہ تعالیٰ کی اہم صفات کا ذکر کر رہا ہوتا ہے۔ یہ تمام کی تمام صفات جو اللہ سورۃ الفاتحہ میں بیان کر رہے ہیں، تو آپ کو یہ تمام کی تمام صفات کو اپنے دماغ میں لا کر اللہ سے مانگنا ہے۔ اس کے علاوہ مسلم شریف کی ایک روایت میں آپ سے ذکر کرنا چاہوں گی، جو ابو داؤد شریف اور ابن ماجہ میں بھی اس کو ذکر کیا گیا ہے، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ جو انسان اچھی طرح سے، جو شخص وضو کرے، اچھی طرح سے وضو کرنے کا مطلب ہے کہ سنتوں اور آداب کا خیال کرتے ہوئے، پوری رعایت کرتے ہوئے، پھر اللہ تعالیٰ سے اس چیز کا تصور دل میں لائے کہ یا پاک پروردگار، میں گواہی دیتا ہوں کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے، تو وحدہ لا شریک ہے، تیرا کوئی شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے بندے اور آپ کے رسول ہیں۔ انشاءاللہ تعالی شخص کے لیے جنت کے 8 دروازے کھل جاتے ہیں، جس دروازے سے چاہے گا جنت میں داخل ہو جائے گا۔ تو آپ نے اس چیز کا اقرار کرنا ہے کہ میرا رب اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے، یا اللہ میں تیری ذات کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرا رہا، اے میرے پاک پروردگار، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے بندے اور رسول ہیں، اور ان کی زندگی کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کروں گا۔ اس کا اگر آپ دھیان اپنے دل میں لے آئیں، کیونکہ انسان کے لیے ایک ہی دروازہ کافی ہے جنت میں داخل ہونے کے لیے، لیکن اگر آپ کے لیے 8 کے 8 دروازے کھل جائیں، تب جب آپ اس چیز کا اقرار کریں گے کہ میرے پاک پروردگار، تیری سوا کوئی معبود ہے ہی نہیں میرا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے سوا کوئی زندگی ہے ہی نہیں جس کو میں اپنی زندگی میں لاؤں، تو انشاءاللہ تعالی 8 کے 8 دروازے کھلے ہوں گے، آپ اپنے من پسند دروازے سے جنت میں داخل ہوں گے۔ کیا ہی خوبصورت مقام ہے، دنیا کی نعمتیں بھی آپ کو مل رہی ہیں، یعنی کہ ان لوگوں میں آپ کا شمار ہو جائے گا جس کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو دونوں جہان میں وسعت ملے گی۔ کون سا راستہ چن رہے ہیں آپ؟ جن پر اللہ فضل فرما رہے ہیں۔ آپ نے اللہ کے ساتھ شریک نہیں ٹھہرایا، ان لوگوں کا راستہ نہیں چنا جو گمراہوں کا ہے اور جن پر اللہ غصہ ہوتے ہیں۔ تو انشاءاللہ دنیا میں بھی وسعتیں پائیں گے اور آخرت میں بھی۔ تو آپ نے 8 سفر کے دن میں اس پر غور اور توجہ، اس پوری سورۃ الفاتحہ کے ترجمے کو غور اور توجہ سے محسوس کرتے ہوئے آپ نے 8 مرتبہ، صرف اور صرف 8 مرتبہ پڑھنا ہے، اور یہ باوضو ہو کر، اور جو میں نے اقرار آپ سے کہا ہے کہ اللہ سے وعدہ کرنا ہے کہ میں آپ کے سوا کسی کو معبود نہیں مانتا، نہ میں شریک ٹھہراتا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کروں گا۔ پھر آپ محسوس کریں کہ سب کی طرح کی تعریف اللہ کے لیے ہے، جو رب ہے تمام مخلوقات کا، بہت مہربان، نہایت رحم کرنے والا، حاکم ہے انصاف کے دن کا۔ یا اللہ، تیری ہی عبادت ہم کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں، ہدایت دے ہمیں صراط مستقیم کی، راستے پر ان کے جن پر تو فضل کرتا ہے اپنا، نہ کہ ان لوگوں سے جن پر تو غصے ہوتا ہے یا جو گمراہوں کا راستہ ہے۔ انشاءاللہ دنیا بھی کامیاب گزاریں گے اور آخرت بھی۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔